आदाब नाजरीन, न्यूज इनसाइडर 24/7 की आवाज आपके रूबरू। मेजबान हाजिर, सभी नाजरीन तक हमारा सलाम पहुंचे। पहले नजर आज की अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर IUT के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में 3 नए फौजदारी कवानीन के नफाज के लिए एक आला सतही मीटिंग में लिया जायजा। इन कवानीन में भारतीय न्याय संहिता 2023, नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और भारतीय अधिनियम है शामिल। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरपरस्त डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने रुकन पार्लियामान आगा सईद रूहुल्लाह महदी को दिया जवाब। कहा, जम्मू कश्मीर हुकूमत मरकज के साथ लड़ नहीं सकती है। उमर अब्दुल्ला अवाम के हैं। वजीर आला आगा सईद रूहुल्लाह और उमर अब्दुल्ला के दरमियान खलिश बरकरार। यूटी के वजीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान। कहा, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस BJP के खिलाफ हिकमत अमली को पहले तय करे। ADGP IPS विजय कुमार का अचानक तबादला दिल्ली AGMUT कैडर में हुआ। वजारत दाखिला ने हुक्मनामा किया जारी। दफा 370 और 35 से कश्मीर से ज्यादा जम्मू खत्ते के अवाम को बख्शा था तहफ़्फ़ुज़। नेशनल कॉन्फ्रेंस सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का तबसरा। केजरीवाल ने मरकजी हुकूमत पर दिल्ली में जाट बरादरी को धोखा देने का लगाया इल्जाम। और पूरी वादी शदीद सर्दी की लपेट में। गुलमर्ग और पहलगाम में बिल तरतीब दर्जे हरारत -10.4 और 9.6 डिग्री सेंटीग्रेड किया गया रिकॉर्ड। और पेश है इन खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर UT के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में 3 नए फौजदारी कवानीन भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और भारतीय शख्स अधिनियम 2023 के नफाज का जायजा लेने के लिए एक आला सतही इजलास की सदारत की। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने पुलिस एहलकारों और दीगर महकमों के अफसरान की सलाहियतों को तामीर और तरबियत के लिए उठाए गए जामिया इकदाम का जायजा लिया ताकि नए फौजदारी कवानीन का मौसर निफाज यकीनी बनाया जा सके जो 1 जुलाई 2024 से नाफिज हुए हैं। उन्होंने क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को मजबूत करने और संगीन जरायम, मुल्क दुश्मन सरगर्मियों और दहशतगर्दी से मुतल्लिक वाक़ात में सजा की शरह बढ़ाने के लिए मुख्तस कोशिशों पर जोर दिया है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि हमें पुलिस के इक़दाम में शफाफियत को यकीनी बनाना होगा और नए फौजदारी कवानीन में मुतय्यन करदा टाइम लाइन्स के मुताबिक तफ्तीश और मुकदमात की तेज रफ्तारी समात को पूरा करना होगा। उन्होंने नए फौजदारी कवानीन के असरात का मवाजना करने के लिए एक मुताला करने की हिदायत दी और अवाम में इन कवानीन के बारे में आगाही बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ महकमों जैसे इत्तलाआत, तालीम, समाजी बहबूद और कानूनी खिदमात अथॉरिटी के साथ मुश्तरका तौर पर अवामी आगाही कैंपों के लिए एक कैलेंडर तैयार करने की भी हिदायत दी है। इजलास में मुख्तलिफ तकनीकी इकदाम, SPO और रहनुमा उसूलों की नोटिफिकेशन, नए कवानीन का डोगरी और कश्मीरी ज़बानों में तर्जुमा, FSL वीनस की खरीदारी और फॉरेंसिक माहिरीन, जेल के एहलकारों और अदलिया के अफसरान की तरबियत पर भी बातचीत की गई है। इस आला सतही इजलास में चीफ सेक्रेटरी अतल डल्लू, DGP नालीन प्रभात, प्रिंसिपल सेक्रेटरी दाखिला चंद्रकर भारती, DGP जेल डिपार्टमेंट दीपक कुमार, एडिशनल DGP हेडक्वार्टर्स कोऑर्डिनेशन MK सिन्हा, प्रिंसिपल सेक्रेटरी लेफ्टिनेंट गवर्नर डॉक्टर मनदीप के भंडारी, IGP हेडक्वार्टर्स PHQ भीम सेन टूटी और IGP क्राइम डॉक्टर सुनील गुप्ता समेत मुतअद्दिद आला अफसरान ने शिरकत की। ये खबरनामा आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है खैबर सीमेंट ने। दिल से ही होते हैं इरादे चट्टान जैसे। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरपरस्त और साबिक वजीर आला डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने जुमेरात को जम्मू कश्मीर और मरकज के दरमियान ताल्लुकात में ताउन की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि दोनों को बाहमी हम आहंगी के साथ काम करना चाहिए ताकि अवामी मसाइल हल किए जा सके। आगा रूहुल्लाह के हालिया बयान पर, जिसमें उन्होंने उमर अब्दुल्ला पर मरकज के आदमी होने का शुबा जाहिर किया, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने वाज़ेह किया कि आगा रूहुल्लाह को अपनी राय देने का हक है, लेकिन हकीकत यह है कि उमर अब्दुल्ला अवाम के वजीर आला हैं और वो किसी के अहकामात पर अमल नहीं करते। क्या हम चाहते हैं कि मरकज से महज आराई करे? डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि रियासत की तरक्की और अवाम की भलाई के लिए मरकज के साथ ताल्लुकात को बेहतर रखना जरूरी है। उन्होंने कहा कि हम मरकज के साथ लड़ाई नहीं चाहते क्योंकि इससे अवामी मसाइल का हल मुमकिन नहीं होगा।
ہم بی جے پی کے ساتھ نہیں ہیں، لیکن ریاست کی ترقی کے لیے مرکز کے ساتھ مل کر کام کرنا ضروری ہے۔ اگر ہم لڑائی میں مصروف ہوں گے تو سکول اور اسپتال کیسے بنائیں گے؟ اسٹار ہاسپٹل سنت نگر بائی پاس سری نگر آپ کے ساتھ۔ زندگی قیمتی ہے اور اس کی حفاظت ہمارا فرض، اور اس فرض کو نبھاتے ہیں ہم ذمہ داری کے ساتھ۔ جموں کشمیر یوٹی کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا کہ عام آدمی پارٹی، کانگریس اور دیگر سیاسی جماعتوں کو دلی اسمبلی انتخابات میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے خلاف مؤثر حکمت عملی تیار کرنی چاہیے۔ میڈیا نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس معاملے پر میں فی الحال کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، کیونکہ دلی اسمبلی انتخابات سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ آپ کانگریس اور دیگر زمینی سطح کی سیاسی جماعتوں پر منحصر ہے کہ وہ بی جے پی کے خلاف بہتر طریقے سے مقابلہ کرنے کا فیصلہ کرے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عام آدمی پارٹی نے دلی میں گزشتہ دو ریاستی اسمبلی انتخابات جیتے تھے۔ اس بار ہمیں انتظار کرنا ہوگا کہ دلی کے عوام کا کیا فیصلہ ہوگا۔ دوسری جانب جموں کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا کہ اتحاد صرف انتخابات تک محدود نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جہاں تک اتحاد کا تعلق ہے یہ ہر چیز میں موجود ہے اور صرف انتخابات تک محدود نہیں ہے۔ اتحاد کا مقصد ملک کو مضبوط بنانا اور ہمارے ملک سے نفرت کو ختم کرنا ہے۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل آف پولیس کشمیر IPS وجے کمار کو تبدیل کر کے نئی دلی میں AGMUT میں تعینات کیا گیا ہے۔ واضح رہے IPS وجے کمار نے کشمیر میں بحیثیت انسپکٹر جنرل آف پولیس کے طور پر بھی اپنے فرائض انجام دیے۔ IPS ADGP وجے کمار نے کشمیر میں ملیٹنسی کے ساتھ نمٹنے میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے، اور خاص طور پر نارکو ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے وہ ہمیشہ کمر بستہ رہے ہیں۔ جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ NC نے ہمیشہ ریاستی عوام کی خوشحال، فارغ البانی، امن، سکون، عزت اور آبرو کی زندگی کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کی انفرادیت، پہچان اور اجتماعیت، خصوصاً بھائی چارہ کی مشعل کو فیروزاں رکھا ہے، اور یہ جماعت آج بھی اپنے سنہری اصولوں پر قائم دائم ہے۔ ان باتوں کا اظہار انہوں نے کٹھوا میں کارکنوں کے ایک کنونشن سے خطاب کے دوران کیا۔ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے مزید کہا کہ دفعہ 370 اور 35 کشمیر سے زیادہ جموں کے لوگوں کو تحفظ فراہم کرتے تھے۔ مہاراجا نے یہاں اس لیے اسٹیٹ سبجیکٹ کا قانون لاگو کیا تھا کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ پنجاب کے سرمایہ کار جموں کے غریب عوام کی زمینیں سستے داموں خریدیں گے اور وہ خود بے گھر ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ خصوصی پوزیشن کا خاتمہ ہونے کے بعد یہاں لوگوں نے جشن منایا، لیکن حقیقت سامنے آنے میں زیادہ دیر نہیں لگی۔ جموں کے عوام کو 9 اگست 2019 کے فیصلے کا خمیازہ بھگتنا پڑا اور آج بھی بھگت رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے الیکشن کے دوران یہاں مذہب کے نام پر ووٹ مانگا گیا اور لوگوں کو گمراہ کیا گیا۔ عام آدمی پارٹی نے بھارتیہ جنتا پارٹی کے امیدوار پرویش ورما کے خلاف الیکشن کمیشن سے شکایت کی ہے اور کہا کہ اس اسمبلی حلقہ میں ووٹروں کے ناموں کو شامل کرنے اور ہٹانے میں دھاندلی ہو رہی ہے۔ کیجریوال کے ساتھ دلی کے وزیر اعلیٰ آتشی، پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھگت مان اور رکن پارلیمنٹ سنجے سنگھ نے نئی دلی اسمبلی میں بے ضابطگیوں کا الزام لگاتے ہوئے شکایت درج کرائی۔ کی شکایت کے بعد کیجریوال نے میڈیا نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نئی دلی سیٹ پر 22 دنوں میں 5,500 ووٹ کاٹنے کی درخواستیں موصول ہوئی ہے، جن میں 79 افراد کے نام ووٹ کٹوانے کی درخواستیں دی گئی ہے۔ ان میں سے 18 لوگ یہ کہہ کر سامنے آئے کہ انہوں نے درخواست نہیں دی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ فراڈ بہت بڑے پیمانے پر ہو رہا ہے۔ انہوں نے سوال کیا ہے کہ گزشتہ 15 دنوں میں 13,000 نئے ووٹ بنانے کی درخواستیں کہاں سے آئی؟ ظاہر ہے کہ اتر پردیش اور بہار لوگوں کو لا کر جعلی ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر 18.5% ووٹ ادھر سے ادھر کر دیے جائے تو الیکشن ایک ڈرامہ اور تماشا کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ وادی کشمیر میں شدید سردی کا زور جاری ہے۔ اگرچہ صبح دھوپ کھلی رہتی ہے، تاہم مطلع صاف رہنے سے شبانہ سردیوں کی لہر مزید تیز ہوتی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق وادی میں 15 جنوری تک موسم میں کسی بڑی تبدیلی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ متعلقہ محکمہ کے ایک ترجمان کے مطابق وادی میں 10 جنوری تک موسم مجموعی طور پر خشک رہنے کی توقع ہے۔ تو ناظرین، یہ تو تھی ابھی تک کی خبریں۔ دیجیے اپنے میزبان کو اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔